बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं खैतर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर देखने का बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स और क्रिटिसिज्म और दुआओं का बहुत शुक्रिया, और ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब, आज के मेरे मेहमान डॉक्टर ज़फ़र बंगी साहब। ज़फ़र साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम सर। अस्सलाम वालेकुम हैदर, इट्स अ प्लेजर। वालेकुम अस्सलाम सर। वो सूरह तहा की मैं उर्दू तर्जुमे से शुरू कर रहा हूँ। मेरे ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरे काम को आसान बना दे, और मेरी ज़बान की गिरा खोल दे, ताकि वो मेरी बात समझ सके। सर, ये बहुत लोगों ने फीडबैक दिया है, उनको बहुत पसंद आई है। एक बहुत बड़े प्रोफेसर है अमेरिका में, उन्होंने भी ज़िक्र किया अपने एक उसमें। तो ये हम सब के लिए मेरा ख्याल है ये दुआ बहुत ज़रूरत है। चलिए सर, आगे चलते हैं। आज की जो माशाल्लाह बहुत खबरें हैं, लेकिन चंद पे हम बात करेंगे। जस्ट रशिंग थ्रू द हेडलाइंस विद यू सर। इलेक्शंस की तारीख का ऐलान कर दिया गया है। कुछ खबरें हैं कि इमरान को कुछ लोग जाके जेल में मिले हैं। इमरान के केसेस के मुतालिक 3 बड़ी खबरें हैं। एक जो है कि उनकी टेररिज्म चार्जेस पे इंडाइट किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 10वां फैसला भी महफूज कर लिया है, और उनके इल्लीगल जो निकाह के केस है उसके मुतालिक खबर है। शहबाज शरीफ मरियम लंदन फुदक गए, और नवाज ने बड़ी धुआंधार तकरीर की है। फिर से बाजवे को सुनाई, फैज को सुनाई, साकिब निसार साहब को सुनाई, बंदियाल को भी लपेट लिया। जावेद लतीफ ने भी कोई बयान दिया कि जी शादियों का मौसम है, तो हम उनके वेलकम के लिए लोगों को मुश्किल में नहीं डालेंगे। एक बड़ी अहम खबर आई है, अभी तक तस्दीक मैं नहीं कर सका, मैं लगा हुआ था कि ख्वाजा साद रफीक ने मुस्लिम लीग नून को छोड़ने का फैसला कर दिया है। इसके साथ-साथ एक खबर है कि शायद नई पार्टी बनने की कोशिश की जा रही है। शायद उसमें शाहिद खाकान अब्बासी, मुस्तफा खोखर, जहांगीर तरीन, अलीम खान, या वही आईपीपी, या कोई एक नई पार्टी। और एक और साहब का भी, मखदूम अहमद महमूद का भी नाम है, जो कि ब्रदर इन लॉ हैं जहांगीर तरीन के। नैब ने केसेस खोल लिए सर, जो मैदान जंग में शहसवार दाखिल हुए हैं। उनमें से नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी, राजा परवेज अशरफ, शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा साद रफीक, ख्वाजा आसिफ। ये मतलब साद रफीक मेरा ख्याल है इसी तरह उसके दुम पे पैर रखा है। ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह, हमजा शहबाज, फरियाल तालपुर, आसिफ जरदारी, मुराद अली शाह, जावेद लतीफ, अकरम दुरानी, सलीम मांडवी वाला, फरजाना राजा यहीं कहीं मंडलाती फिर रही है कनाडा में। उसको पकड़ते हैं सर किसी दिन जाके कहीं, रुबीना खालिद। फिर है जी एक और बड़ी अहम खबर है कि आईएसआई और एमआई के अफसरों की तैनाती की जा रही है नैब के अंदर। और ये कोई मतलब जो कहते हैं कि को बंदर का तमाशा आसिम का जो है बड़ा इलेबोरेट हो गया है। काजी फाइज ईसा जो है ना जी, वो अब स्टेटिस्टिक्स शेयर करनी शुरू कर दी है। उसका मीडिया के साथ बड़ा ताल्लुक है। कहते हैं जी 314 केस हमने 313 केस हमने सुने पिछले 3 दिन में, हमने 174 को डिस्पोज ऑफ कर दिया। एक लॉयर को उसने 5,000 रुपए का जुर्माना किया। लेकिन हमने ये देखना है कि वो ये जो 10 महफूज फैसले किए हुए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इस पे ये फैसला करता है। इलीगल जो डिटेंशन है इमरान खान की, बाकी 10-12-15 हजार लोगों की, ये टॉर्चर, मिसिंग पर्सन, इमरान रियाज, उस्मान डार, इनके मुतालिक, इमरान का अटक जेल से अडयाला आना, उस पे साइफर केस की बेल, मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर ये एसआईएफसी के जरिए जो पूरे मुल्क पर कब्जा कर लिया है फौज ने। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जो बिल है जिसपे सदर ने अपनी नई असेंट दी, उसकी लीगैलिटी क्या है? आसिम की अपने ओहदे पर बैठने की लीगैलिटी क्या है? वो गैर कानूनी, गैर आईनी है, जिस तरह एक आम तासुर है। और 12 बाजवा के जो 12 अरब के असासों का केस अभी तक सामने है, उसकी कोई बात हो रही है। और ये जो फौज ने अपने सरे अपनी जो कसम खाई है अल्लाह सुब्हानहू तआला को हाजिर नाजिर जानकर इसको फ्लड करना, इस पर हम देखते हैं फाज ऐसा क्या कह रहे हैं। और मियां गुल हसन औरंगजेब ने एक बड़ा सख्त फैसला दिया है। सेक्रेटरी टीरो कहा है कि जो ये इस्लामाबाद पुलिस में गैर कानूनी तौर पर ये गिरफ्तारियां करते हैं उनके खिलाफ इंक्वायरी करें और सजा दें। फिर अरशद के शरीफ शहीद के केस को बंद कर दिया गया। कमाल है जी। इमरान रियाज खान अभी तक मिसिंग है। उमर चीमा ने एक बड़ा तहलका खेज बयान दिया कि ये आईएसआई की तहवील में है और ठीक है। देखते हैं इस पे।
लॉयर्स मूवमेंट का इब्तिदा हो चुका है, बड़ी धुआंधार तकरीरें हुई हैं आज। उन्होंने कहा है कि ये जो कानून की बालादस्ती और हकूक है, इंसानी हकूक की तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहे हैं। उन्होंने तो खुल्लम खुला आर्टिकल 6 का डिमांड कर दिया है, भाजपा के खिलाफ, फौज की जारियत के खिलाफ, और एक साबिक जो इस सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उन्होंने कहा कि जी मैं आपको जंगल के बंदर की कहानी सुनाता हूँ, तो फिर वो जो आग लगने वाली कहानी सुनाई, मेरा लगता है मैंने कल के वीलॉग में कहा था बंदर के तमाशे, शायद उधर से उन्होंने उठाया हो। और दो इंटरनेशनल खबरें हैं सर। मोहम्मद बिन सलमान का इंटरव्यू किया अमेरिकन एक बहुत बड़ी मीडिया हाउस ने, उसमें उन्होंने कहा कि जी हमारे इजराइल के साथ ताल्लुकात बहुत जल्द बहुत करीबी हो जाएंगे। और दूसरी बात उन्होंने की कि अगर ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन्स आए तो हम भी इख्तियार कर लेंगे। और इंडिया ने कनाडा के साथ जो है अपनी खत्म कर दी है वीजा सर्विस, सस्पेंड फिलहाल कर दी। ये है सर हेडलाइंस आज की। शुरू कर दें इलेक्शन से सर, जो ऐलान किया गया, व्हाट्स योर व्यू? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे आपने फरमाया कि इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया है कि वो जनवरी के आखिरी हफ्ते में इंतखाबात करेंगे या मुनअक़िद करेंगे, लेकिन एग्जैक्ट तारीख नहीं दी। मैं तो नहीं समझता कि जनवरी में भी इंतखाबात हो सकेंगे। अ, इसके पीछे कई अवामिल कार फरमा हैं। पहली बात तो ये है कि चूंकि ये सारा सिस्टम फौज मैनिपुलेट कर रही है, तो उन्होंने ये देखना है कि इस दौरान में, यानी आज से, आज जो सितंबर की 21 तारीख है, आज से लेकर जनवरी के आखिरी हफ्ते तक या आखिरी दिनों तक, क्या वो इमरान खान को सियासी जिद्दोजहद से या इलेक्शन से मुकम्मल तौर पर खारिज कर सकते हैं। ये उनके लिए सबसे बड़ा मसला है, क्योंकि उन्होंने इमरान खान को माइनस करना है। और इसी सिलसिले में उन्होंने उनको वो 9 मई के वाक़यात में भी अ, चार्ज कर दिया है। इस पे भी हमें, मेरा ख़्याल है, बात करनी चाहिए, लेकिन मैं बिल्कुल। पहले अभी इलेक्शंस के हवाले से ये गुफ्तगू जारी रखना चाहता हूँ। दूसरी बात जो है वो ये है कि क्या फ़ौज जो है वो एक ऐसी पार्टी तश्कील दे सकेंगे जो कि इंतखाबात में कुछ कामयाबी हासिल कर सकें। क्योंकि इस वक्त जो नैब के केसेस नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी और बहुत सारे और लोगों के खिलाफ दोबारा खुल गए हैं, ये भी एक एक्चुअली सियासी चाल है, क्योंकि वो उन पर प्रेशर डाल रहे हैं फौज। हालांकि वो तो पहले भी फौज के साथ मिलने के लिए तैयार थे। और इसी सिलसिले में ये जो नवाज शरीफ का बयान है, जिस पे उसने बाजवा और फैज़ हमीद और फौज को बहुत लताड़ा है, और जजेस को भी उसने लताड़ा है, तो इससे साफ जाहिर होता है कि नवाज शरीफ इन हालात में पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं है। क्योंकि ये लोग तो अपने आप को पाकिस्तान के हुक्मरान समझते हैं। वो पाकिस्तान की कैद में तो नहीं रहना चाहते। वो तो जब बरसर इक़्तिदार नहीं होते तो वो भाग जाते हैं लंदन या दुबई, वहाँ ऐश करते रहते हैं। तो ये तो एक्चुअली इन हालात में नवाज शरीफ का पाकिस्तान में आना तकरीबन नामुमकिन है। और ये जो बयान दागा है एक पार्टी ने कि जी अक्टूबर के महीने में पाकिस्तान में बहुत शादियां होती हैं, ये तो सही है, लेकिन ये कि शादियां सिर्फ अक्टूबर के महीने में थोड़ी होती है, वो तो नवंबर में भी होती है, दिसंबर में भी होती है, जनवरी में भी होती है। तो फिर क्या करेंगे कि 4 महीने तक कुछ भी नहीं करेंगे, कोई भी नहीं, कोई ना इंतखाबी मुहिम चलेगी। इंतखाबात तो जब होते हैं या इंतखाबात के दिन आ रहे होते हैं, तो वहाँ तो सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं दिन में 3-3 4-4 रैलीज करती हैं, तो क्या वो सब कुछ सस्पेंड कर देंगे? ये तो एक अजीब और गरीब किस्म की उन्होंने एक उज़र पेश की है, जिसका कोई बता के ना इसमें कोई वज़न नहीं है। बुनियादी मसला ये है कि नवाज शरीफ अपनी फरार की राह ढूंढ रहा है ताकि वो पाकिस्तान अब ना आए, क्योंकि उन्होंने बड़े धूमधाम से ऐलान किया था कि जी नवाज शरीफ आने वाले हैं और वो पाकिस्तान को अब पता नहीं चांद पर पहुंचा देंगे, स्विट्जरलैंड बना देंगे, पाकिस्तान की मईशत ठीक कर देंगे।
تو इन हालात में तो वो लंदन में ही रहेंगे, मुझे यही लगता है। और जो जहाँ तक जैसे मैंने अर्ज़ किया इंतखाबात के इनेकाद का ताल्लुक है, तो वो इन अवामिल पर वो है डिपेंडेंट है कि क्या फ़ौज जो है किसी तरीके से इमरान खान को माइनस करे इस सिस्टम से, और दूसरा ये कि कोई मुतबादिल यानी कोई किंग्स पार्टी वो तैयार कर सकते हैं जो कि इंतखाबात में हिस्सा ले सकें। ठीक। सर, ये आपने जो इससे पहले बात की थी वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इमरान को जो टेररिज्म चार्जेस में इंडाइट किया है मई 9 के, उसका ऑब्वियसली उसकी जो सजाए मौत भी है, उसकी उम्र कैद भी है, और ये कोशिशें कर रहे हैं कि इलेक्शन के अनाउंसमेंट से पहले ये हो जाए कार्रवाई, तो वो इलेक्शन से आउट हो जाए। दूसरा, जो ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 10 अब केसेस हो गए हैं, महफूज कर लिया फैसला, वो इसलिए नहीं फैसला दे रहा कि चाहे वो खिलाफ दे या उसके हक में दे तो अच्छा है, खिलाफ देगा तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, वो सुप्रीम कोर्ट पर ये जाने नहीं भेज रहा। और ये निकाह के केस की एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है कि वो जो जज है, कुदरतुल्लाह शायद उसका नाम है, उसने कहा है कि जी 25 तारीख को जो है ना मेरे सामने इमरान खान को पेश किया जाए इस केस में। तो ये जो जुडिशियल एक बिरयानी और खिचड़ी पकी हुई है, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग नजर आ रही है। आगे चलते हैं सर, ये जो बात आई है जो आपने नैब केसेस की है खोलने की, आपने आपने कहा कि ये इन लोगों के ऊपर प्रेशर डालने के लिए किया जा रहा है कि ये एक किंग्स पार्टी या किस में आए। अ, इसके साथ अगर ये पहले से ही तैयार है आने के लिए और ये केसेस खोलना है, ये मुझे जो लग रहा है कि आसिम मुनीर अपने आप को कौम के सामने एक सेवियर के तौर पर पेश करना चाह रहा है, और शायद इनको रगड़ भी देंगे। क्या ख्याल है आपका? जी, देखिए ये तो अब बात वाज़ेह हो गई है कि फ़ौज जो है अपनी गिरफ्त नहीं छोड़ना चाहती। वो मुल्क के तमाम इदारों को मुकम्मल तौर पर कंट्रोल करना चाहती है और करती भी है और कर भी रही है। और वो किसी हालत में भी अ, इन इन पावर्स को रिलिंक्विश करने के लिए तैयार नहीं है। तो ये जो सारे खेल खेले जा रहे हैं, ये उसी का एक सिलसिला है, ताकि फ़ौज जो है वो टोटली डोमिनेंट रहे मुल्क की सियासत पर, मुल्क की मईशत पर, मुल्क की फ़ॉरेन पॉलिसी पर, डिफेंस पॉलिसी में तो वैसे भी वो कहते हैं कि जी हम ही एक्सपर्ट्स हैं, किसी और को इसमें कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। तो ये तो बात हमारे सामने जो है बिल्कुल क्लियर है। अब देखना ये है कि क्या ये जो प्रोसेस ये चला रहे हैं, अभी तक इन्होंने जितने भी हरबे इस्तेमाल किए हैं, लगता तो नहीं है कि वो कामयाब हुए हैं अभी तक। तो यानी जब इमरान खान को हटाया, उसके बाद से आज तक जो मईशत की हालत हुई है, जो सियासी तौर पर अफरा तफरी फैली है, जो समाजी बिगड़ाव आया है इस मुल्क में, जो लोगों में डिस्पॉन्डेंसी पैदा हुई है, लोग बुरी बुरी तरह परेशान हैं, उन पर जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं। यानी अभी एक रीसेंट सर्वे हुआ था जिसमें ये बताया गया था कि तकरीबन पाकिस्तान की 38% आबादी जो है वो मुल्क से बाहर जाना चाहती है, माश की तलाश में। 38% आबादी जो है वो तकरीबन 9 करोड़ 12 लाख लोग बनते हैं अगर पाकिस्तान की हम 24 करोड़ की आबादी लें। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक मुल्क से अगर 9 करोड़ से ज़्यादा लोग भागना चाहते हैं, तो इसका मतलब ये है कि उनको कोई एतमाद नहीं है इस मुल्क के सिस्टम पर। और ये सब कुछ जो है पूरा यानी वो लोग देख रहे हैं, ज़ाहिर है कि एक आम आदमी की ज़िंदगी तो बुरी तरह मुतासर हो रही है। उसकी तो एक आम आदमी की ज़िंदगी का तो किसी को परवाह ही नहीं है। तो इसलिए मजबूरन लोग मुल्क से भागना चाहते हैं। मैं एक्चुअली इस बात की तरफ वापस आना चाहता हूँ जो उन्होंने इमरान खान को 9 मई के वाक़यात में मुलविस किया है और उस पर ट्रीज़न का इल्ज़ाम लगाया है, जिसका सेंटेंस जो है डेथ डेथ पेनल्टी हो सकती है। मैं चाहता हूँ कि अपने नाज़रीन के सामने ये बात रख दूँ कि 9 मई में जो वाक़यात हुए थे और सबसे बढ़ चढ़कर जिस बात को पेश किया जा रहा है, वो लाहौर में कोर कमांडर के घर पर जो अवाम ने धावा बोल दिया था।
اچھا انہوں نے اس بات کو اس طرح اٹھایا ہے کہ جی ارے یہ تو جنا ہاؤس تھا، ان لوگوں نے تو جنا کی بےزتی کر دی ہے۔ میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمیں تو یہ بتایا جائے کہ کیا 9 مئی سے پہلے کسی کے علم میں تھا کہ اس گھر کو جنا ہاؤس کہتے ہیں؟ ایک تو سوال یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ آرمی اس ہاؤس پر کیسے قابض ہوئی؟ کوئی ان کے پاس کوئی ڈیڈ ہے جو یہ ثابت کر سکیں کہ انہوں نے یہ مکان جو ہے جناح صاحب سے خریدا تھا؟ بلکہ جہاں تک میری اطلاعات ہیں 1942 میں پاکستان بننے سے پہلے برٹش انڈین آرمی نے اس ہاؤس پر قبضہ کر لیا تھا بغیر کوئی معاوضہ پے کیے، اور انہوں نے کہا تھا ظاہر ہے کہ یہ مکان جناح صاحب نے اپنے لیے بنایا تھا لاہور میں، لیکن یہ کہ اس میں وہ ایک دن بھی نہیں رہے تھے۔ اچھا اس وقت کی برٹش انڈین آرمی نے اس پر قبضہ کر لیا تھا، تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا ان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ جناح صاحب کے گھر پر ناجائز قبضہ کریں اور ایک دھیلا بھی کرایہ نہ پے کریں، اور پھر جب کچھ وہاں پر ہو جاتا ہے تو اتنا ہنگامہ کھڑا کر دیتے ہیں کہ جی ارے جناح ہاؤس پر اٹیک کر دیا تھا۔ تیسری بات جو ہے وہ ہمیں یہ بتائیں کہ اس دن کے واقعات جو 9 مئی کو عمران خان کو تو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے پکڑ لیا تھا، جس طریقے سے اس پر اٹیک کیا تھا اس کو تو جیل میں ڈالا تھا، اس پر تو بہت تشدد کیا گیا تھا، اس کو تو علم بھی نہیں تھا اس چیز کا کہ یہاں پر باہر کیا ہو رہا ہے۔ اچھا لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لاہور میں لبرٹی چوک سے لے کر کور کمانڈرز ہاؤس تک جو 4 کلومیٹر کا راستہ ہے، وہاں پر سیکیورٹی کہاں غائب ہو گئی تھی اور کیوں غائب ہو گئی تھی؟ اور جب وہاں پر میں نے دیکھا، جو ہم نے ویڈیو فوٹیج دیکھی ہے کہ جب یہ سو کالڈ موب جس کو یہ کہتے ہیں کہ جب وہاں پر آئے تو آلریڈی وہاں پر توڑ پھوڑ شروع ہو چکی تھی، اس کو آگ لگ چکی تھی، تو یہ کس نے کی تھی؟ اور یہ جو سیکیورٹی کے فورسز تھی وہ کہاں پر تھے؟ ایک اور بات وہ یہ ہے کہ جناب تمام پی ٹی آئی کے لیڈرز نے اس وقت ہی، جس میں کہ عمران خان کی بہن بھی شامل ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد بھی شامل ہیں، انہوں نے برملا اعلان کیا کہ کسی بھی چیز کو نقصان نہ پہنچایا جائے کیونکہ یہ اور ہمارا قومی اثاثہ ہے۔ اور ہم اندر نہیں جایا جائے۔ ہم نہیں چاہتے کہ کسی قسم کی توڑ پھوڑ ہو، کیونکہ ہم نہیں چاہتے، کوئی تشدد بھی نہیں چاہتے، کوئی توڑ پھوڑ بھی نہیں چاہتے۔ پھر ایک اور سوال یہ اٹھتا ہے کہ اسی دن تقریباً کوئی 25 سے 30 کے قریب لوگوں کو شہید کیا گیا تھا۔ کیا انسانی جانوں کی کوئی قیمت نہیں ہے، کوئی قدر نہیں ہے کہ ان کو تو مارا جائے، لیکن یہ کہ اس بات پر اتنا سیخ پا ہوں کہ جی ارے جناح ہاؤس پر انہوں نے اٹیک کر دیا۔ ہمارا آخری سوال یہ ہے فوج کے لوگوں سے ہے کہ بھئی اگر آپ لوگ جناح ہاؤس پہ جناح کے نام پر اتنے سیخ پا ہو رہے ہیں تو برائے مہربانی ہمیں بتائیے کہ آپ نے جناح کا آدھا پاکستان تو گنوا دیا تھا، ایسٹ پاکستان آپ لوگوں نے گنوا دیا تھا، کسی کی کوئی گرفت ہوئی ہے؟ کسی سے کوئی پوچھ گچھ ہوئی ہے؟ کسی کو پکڑا ہے؟ کسی پر ٹرائل کیا گیا ہے؟ وہ جو حمید الرحمان کمیشن بھی بٹھایا گیا تھا اس کے بھی رپورٹ جو ہے وہ دبا دی گئی تھی، بہت عرصے کے بعد مشرف کے دور میں اس کے کچھ ریڈیکٹڈ ایک ورژن نکل آیا تھا، لیکن یہ کہ کوئی کسی قسم کی کارروائی نہیں ہوئی۔ تو یہ کس قسم کا مذاق ہے کہ جناح کے نام پر ایک مکان جس پر تم نے ناجائز قبضہ کیا ہوا، وہ ملٹری انسٹالیشن تو نہیں کہلا سکتا، وہ تو ایک کور کمانڈر کا گھر ہے، وہ ملٹری انسٹالیشن تو نہیں ہے۔ تو اس کو جناب اتنا بڑا وہ کیس بنا دیا ہے، اور پھر یہ جو ترامیم کی گئی ہیں قانون میں جو کہ غیر قانونی ہے کیونکہ پریزیڈنٹ نے ان پر سائن ہی نہیں کیا، اس کے تحت لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، 10-15 ہزار لوگوں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے، ان پر تشدد ہو رہا ہے، خواتین کی بے حرمتی ہو رہی ہے۔ ان چیزوں کا کوئی پوچھ گچھ ہی نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے نا ایک عجیب و غریب قسم کا ناٹک ہے جو کھیلا جا رہا ہے، لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ عمران خان کو راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں تاکہ وہ اپنی پسند کا کوئی بندہ جو ہے اقتدار میں بٹھائے جس کو وہ ڈکٹیٹ کریں اور پیچھے سے وہ سارے فیصلے خود ہی کرتے رہیں۔ سر آپ صحیح فرما رہے ہیں، اور اسی سے پھر بات جڑتی ہے ہمارے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، کہ قاضی صاحب جو بڑا اس وقت اپنا ایک شو کر رہے ہیں، وہ سٹیج پہ ہیں اور ایکٹنگ کر رہے ہیں یا صحیح کر رہے ہیں، وہ بعد میں پتہ چلے گا۔ اصل چیز جو دیکھنے والی ہے کہ جو انسانی حقوق کے بنیادی حقوق ہیں پاکستانی، اس کی وہ
حفاظت کریں گے یا نہیں. سب سے پہلے الیکشن سب سے بڑا بنیاد. دوسرا جو یہ انلیگل اریسٹ ہیں, ٹارچر ہے, مسنگ ہے. تیسرا جس قانون کی آپ نے بات کی کہ وہ قانون ہے ہی نہیں. چوتھا کہ یہ جو انہوں نے عمران کے خلاف جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے 10 محفوظ کیے ہوئے, وہ کہے گا بھائی تم کیا کر رہے ہو, اس پہ فیصلہ کرو نہیں کرو. اور یہ جو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل بنی ہے, اس سے فوج نے جو قبضہ کر لیا. میں قانونی بات کر رہا ہوں کہ فائز عیسیٰ کے سامنے یہ کیسز ہیں, بڑے یہ علم بردار تھے جمہوریت کے, آئین کے, قانون کے, فوج کی بالادستی اور قبضے کے بڑے خلاف تھے. تو یہ سارے اسی سے جڑے ہوئے ہیں. ایک بہت بیسک فنڈامنٹل سوال ہے کہ عاصم منیر جو ہے وہ غیر قانونی ہے, غیر آئینی ہے یا قانونی آئینی ہے. اس لیے کہ اس کے اپنے پریڈیسیسر نے, باجوے نے, جب پہلے اس کو 5 دسمبر بنایا گیا تھا کہ اس کی ریٹائرمنٹ, وہ پیچھے کر دی 29 نومبر سے 2 دن پہلے 27, اور باقی 3 جنرلوں کو کہا کہ دیکھو بھئی اب میں نے کر دیے, اب یہ اگلا آرمی چیف نہیں بن سکے گا جب بھی کوئی 29واں بھائی. تو یہ بہت بڑے موضوعات ہیں قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے کہ وہ یہ دیکھیں, اور یہ جو سراسر دن بناتے وہ اوتھ جو ہم دکھاتے ہیں بار بار, اس کی ہر شک کو انہوں نے فلاؤٹ کیا ہے. اس کے متعلق آپ کی کیا فیلنگ ہے کہ فائز عیسیٰ ان کیسز کو اٹھائے گا؟ مجھے تو نہیں لگتا ہے, کیونکہ دیکھیں نا, اگر عمران خان کے 10 کیسز جو ہیں وہ ان پر فیصلے محفوظ کر لیے گئے ہیں, یہ سراسر ناانصافی ہے, سراسر جو ہے نا ظلم ہے. ان فیصلوں کو محفوظ کرنے کا کیا جواز ہے؟ جو بھی فیصلہ دینا ہے, چاہے وہ عمران خان کے فیور میں ہو یا اس کے خلاف ہو, ان فیصلہ تو دے دو بھائی, سنا دو کہ کیا فیصلہ ہے, محفوظ کس خوشی میں کیا جا رہا ہے. یہ ڈیلیبریٹلی ڈیلے کر رہے ہیں کیونکہ ان کو انسٹرکشنز آرمی سے مل رہی ہیں. اور فائز عیسیٰ نہیں کریں گے, انٹرفیئر نہیں کرے گا اس کے اندر, مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ انٹرفیئر کریں گے. اور یہی اب ہم نے دیکھنا ہے نا کہ فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ ان معاملات میں کیا موقف اختیار کرتے ہیں. اگر تو ان کے سامنے بھی بہت سارے کیسز پڑے ہوئے ہیں, اور وہ انہوں نے جو کہہ دیا کہ جی ہم نے پچھلے 3 دنوں میں پتہ نہیں 314 یا کتنے کیسز ہمارے سامنے تھے, ہم نے ان میں سے آدھے سے بھی زیادہ نمٹا لیے ہیں. بھائی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے سامنے 56,000 سے زیادہ کیسز ہیں, اور پاکستان کے کورٹس میں 2 لاکھ سے بھی زیادہ کیسز ہیں. ان ججز کو تو چاہیے کہ ان معاملات کو ججمنٹس ریزرو کرنے کے بجائے فیصلے سنانے شروع کر دیں. اور اس کی سب سے بڑی ذمہ داری جو ہے وہ چیف جسٹس فائز عیسیٰ پر پڑتی ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کس قسم کے فیصلے دیتے ہیں, کیا ایکٹیویٹی کرتے ہیں. ابھی تو دیکھیں نا, یہ چند دن پہلے وہ جو بچے کو مارا گیا تھا, جس عمار عباد کو جس طریقے سے بیچارے کو مارا گیا تھا, اس پر تو جناب کوئی کسی نے توجہ نہیں دی. یعنی عام عوام مظاہر ہے کہ بڑی تشویش ہے, لیکن کیا ہوا ہے, کیوں نہیں مطلب کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس پر نوٹس لیا ہے؟ کیا ان کی جان کی قدر نہیں ہے؟ کیا ان کی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے؟ سر وہ پھدک کے گاڑی میں بیٹھ کے چلے گئے تھے جب وہ کرسچن جو چرچز تھے نا, جو کہ اچھی بات ہے, گئے وہاں. اور یہ وہ جو پہلے مدی اللہ جان یا پتہ نہیں ایک اور کسی کو پٹائی ہوئی تھی, وہاں بھی چلے گئے. یہ ابھی تک نہ ارشد شریف کے گھر گئے, نہ یہ عمران ریاض کے گھر گئے, نہ یہ عثمان ڈار کے گھر گئے کہ بھائی یہ 3 غائب ہو گئے ہیں, کدھر ہے یہ آدمی. یہ بہت بڑا فراڈ ہے سر. اس کو میرا ایک دوست ہے, وہ قاضی فراڈ عیسیٰ کہتا ہے. چلے سر ان کو چھوڑتے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ان کو دیکھتے ہیں, موقع دینا چاہیے. جس طرح پہلے عاصم آیا تھا تو مجھے لوگوں نے کہا کہ حیدر مہدی اس کو 1-2-3 مہینے دے. اس کا جو کمانڈر تھا, بریگیڈ کمانڈر جو تھا, جس کے انڈر یہ G3 رہا ہے, اس نے مجھے بہت 3-4 میسیجز دیے. میرے سے ایک اور سینئر ہے کہ یہ بڑا زبردست آدمی ہے, تو دیکھے گا یہ کیسے کرے گا. میں نے کہا اچھا. میں بھی 2 مہینے چپ رہا, حالانکہ مجھے یقین تھا یہ بہت بڑا فراڈ ہے. دیکھیں میں چپ رہا 2 مہینے, اس کے بعد میں نے توپیں کھولی اس آدمی کے خلاف. اچھا سر, یہ آخری سوال ہے اور وہ بہت اہم سوال ہے
کہ یہ تو اب ہمیں سب چیزیں سمجھ آ گئی کہ یہ بالکل قبضہ کرنے کے چھوڑنے کے لیے نہیں ہے، تمام ادارے ان کے انڈر ہیں. یہ جو لائرز موومنٹ ہے اس کے اندر کوئی جان ہے کہ یہ سڑکوں پہ آ کے اور لوگ بھی ان کو دیکھا دیکھی ان کے ساتھ ملے. ہم 1,000,000% مارچ کا سن رہے ہیں کہ لوگ جو آئیں گے اسلام آباد میں، اس میں کچھ آپ دیکھتے ہیں، کوئی امید دیکھتے ہیں؟ دیکھیے اس طرح ہے کہ میں ذاتی طور پر لائرز کی قدر کرتا ہوں، کیونکہ وہی ایک لاسٹ ریزارٹ ہے پاکستان میں جو کہ عوام کے کیسز کو ٹیک اپ کرتے ہیں اور کر سکتے ہیں اور اس کو آگے لے جا سکتے ہیں. اور لائرز کے موومنٹ میں جو ہے وہ چونکہ قانون کے دائرے میں رہ کر بات کرتے ہیں تو ان کی بات میں وزن بھی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ واقعی سڑکوں پر نکل کر آتے ہیں، اور میں تو چاہتا ہوں کہ وہ نکل کر آئیں، کیونکہ وہی جو ہیں اس وقت ایک بٹ میرا سوال یہ ہے سر کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آئیں گے؟ خواہش تو میری بھی ہے، آپ کی بھی. جی. اب یہ سوال جو ہے دیکھنا پڑے گا کہ کیا واقعی وہ سیریس ہیں یا نہیں ہیں، اور وہ کس حد تک جو ہے نا یہ جو ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے، کیا اس کے سامنے وہ کھڑے ہو سکتے ہیں. وہ میرا خیال ہے کہ اس حالت میں وہ سامنے آئیں گے اگر ان کو یہ یقین ہو جائے کہ عوام بھی ان کے ساتھ اٹھ کر سامنے آئے گی. اگر ان کو یہ علم ہو کہ عوام نہیں نکلیں گے یا اس تعداد میں نہیں نکلیں گے جن کی ان کو توقع ہے، تو پھر میرا خیال ہے کہ وہ نہیں نکلیں گے. تو اب دیکھنا یہ ہے، ان کو میرا خیال ہے کہ کچھ نہ کچھ تو فیلنگز ہوں گی نا کہ عوام میں عوام کے رجحانات کیا ہیں، اور ٹھیک. کیا عوام واقعی سڑکوں پر آ سکتے ہیں. مجھے تو نہیں لگتا ہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ آ سکتے ہیں. اس لیے یہ جو سچویشن ہے بہت ہی پریشان کن ہے، کیونکہ اگر کہیں سے تھوڑی سی امید بھی نظر آ رہی تھی وہ بھی ختم ہوتے نظر آ رہی ہے. اور پھر الٹیمیٹلی ظاہر ہے کہ اس کا جو نیٹ رزلٹ ہوگا، جو تباہی ہوگی ملک میں، تباہی تو ایسے بھی ہو رہی ہے، ملک تو تباہی کی طرف جا رہا ہے، اکنامکلی بھی، پولیٹیکلی بھی، اور ہر لحاظ سے آپ دیکھیں تو وہاں پر بہت ہی ٹھیک. حالات ٹھیک. خراب ہیں. سب بہت شکریہ سر. تو پھر تو اس کا میرا سمری اسٹیٹمنٹ ہے کہ پھر تو یہ ایک قسم کی سول ڈس اوبیڈینس ہو سکتا ہے، خانہ جنگی، توڑ پھوڑ، قتل و غارت کی طرف جا رہا ہے اگر انہوں نے سارے راستے بند کیے. اجازت دیجیے گا ڈاکٹر صاحب، بہت زبردست آج کا پروگرام تھا. مختصر کرنے کی کوشش کریں. لوگ کہتے ہیں جی ذرا مختصر کیا کہ میں نے کہا ضرور مختصر کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، حقیقی آزادی کی جنگ لڑنے والوں کو حفظ و امان میں رکھے. جو بیچارے اس میں شہید ہو گئے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. جو ابھی تک قید میں ہیں، مصیبتوں میں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مصیبتیں آسان کرے. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم. خدا حافظ. السلام علیکم.